बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम राह हयात के मोहतरम नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे। आज की इस वीडियो में औरत की दुश्मन औरत के उन्वान से आपसे बात करेंगे। शादी की एक तकरीब थी। हमारी निशस्त के करीब वाली मेज पर कुछ अधेड़ उम्र की खवातीन आपस में अपने बच्चों की शादियों और उससे पैदा होने वाली सूरत हाल पर गुफ्तगू फरमा रही थीं। आवाजें बहुत ऊंची थीं, सो बगैर किसी दिक्कत के कान तक पहुंच रही थीं। मैंने तो असद से कह दिया कि बड़ी जान मारी है तुझे पालने में, रातों को जागी हूं, अपने मुंह से लुकमा निकाल के तुम्हें खिलाया। अब ये ना हो कि बीवी आते ही माँ की तरफ से मुंह फेर लो। अरे कह देना था ना कि दूध नहीं बख्शूंगी, कह दिया। और ये भी बता दिया कि जन्नत नहीं मिलने की अगर हुक्म अदवली की। बहन, मैंने तो वो आयत रट छोड़ी है जो माँ बाप की खिदमत का हुक्म देती हैं और ये भी बताती हैं कि उनको उफ तक ना कहो। जो ही मुझे लगता है कि बेटा पटड़ी से उतरने को है, फौरन सुना देती हूँ। तीर जैसा सीधा हो जाता है। बहन, बिल्कुल ठीक करती हो। सारी उम्र मुशक्कत करके पाला है, ऐश के दिन आए तो क्या उस छोकरी को सौंप दें अपना पल्ला पिलाया बेटा। मैं तो वो आयत भी पढ़ देती हूँ जिसमें बीवी को मारने का हुक्म है। मैंने तो पहले ही दिन कह दिया था कि देखो, अकेले घूमने की जरूरत नहीं, बाहर जाना है तो सब इकट्ठे जाएंगे। मैंने तो बहू बेगम को भी बता दिया कि ज्यादा हार सिंगार करने की जरूरत बिल्कुल नहीं, लड़कियों वाला घर है, शरीफ घरानों में ये इतवार नहीं चलते। अरे बहन, मैंने तो अपने बेटे को ही समझा दिया कि सरे शाम कमरे में जाने की जरूरत नहीं, घर में बहनें हैं आखिर, सो जब पूरा घर सो जाए तब कमरे में जाना। मैं तो सुबह 5 बजे ही दरवाजा बजा देती हूँ कि उठ के नमाज पढ़ो। बहन, कोशिश करो कि ज्यादा मोहब्बत ना होने पाए दोनों में। मोहब्बत हो गई तो हमें कहाँ पूछेंगे, और क्या उलझते रहें आपस में, फायदा तो हमारा है ना। मैंने तो अमजद को समझा दिया, बीवी को अपनी तनख्वाह नहीं देनी, ये बुरी आदतें मत डालना। जिस दिन बहू बेगम ज्यादा मुस्कुरा रही हो, मैं भांप जाती हूँ कि आज शाम कोई प्रोग्राम है। बस शाम से पहले ही मेरी तबीयत खराब हो जाती है, फिर मुझे अकेला छोड़ के तो नहीं जा सकते ना। अरे हमारे वाली बड़ी होशियार बनती थी, अलहदगी हो गई। हमने भी शर्त रख दी कि साहिबजादे हर वीकेंड हमारे साथ गुजारेंगे। बेटे को माननी पड़ी। बस अब वो एक ईंट पे घर अकेली पड़ी रहती है और बेटा हमारे पास। अच्छा किया, मैंने तो कह रखा है कि हर शाम अगर शक्ल ना दिखाओ तो मुझ मरी का मुंह दिखोगे। बस दफ्तर से आते ही निकल पड़ता है हमारी तरफ, फिर रात का खाना खिला के ही भेजती हूँ। अरे मैं रोज याद करवाती हूँ, माँ नहीं मिलेगी कहीं। हाँ, बीवियां बहुत, एक निकल जाए तो दूसरी लाना क्या मुश्किल। मैंने तो कह रखा है कि बहनों के हुकूक सारी उम्र पूरे करने हैं, वो तेरा खूनी रिश्ता है, बीवी तो होती ही गैर है। मैं तो कह चुकी हूँ, अगर बीवी के लिए कुछ लाओ तो बहनों के लिए भी लाजमन लाना। दूसरी कहने लगी, अरे बहन, मैंने तो मरने के बाद तक का इंतजाम कर रखा है, बता दिया है सारे बेटों को। मेरे बाद बड़ी बेटी को माँ समझना। बहू बेगम क्या समझती हैं, ऐश करेंगी हमारे जाने के बाद। दूसरी कहने लगी, मेरा बेटा तो जब बीवी को बाहर अपने पास बुलाने की बात करता है, मैं साफ कह देती हूँ, मैं पोते के बगैर नहीं रह सकती। तुम साल में एक दफा आके बीवी से मिल जाया करो। बहुत अच्छा किया, बाहर जाके हमारे बेटे के पैसे ये ही मनहूसे क्यों ऐश करें। देख लो, 10 बरस होने को आए हैं, मैंने बहू को साथ नहीं जाने दिया। हम कुछ देर तो ये गुफ्तगू सुनते रहे। पहले गुस्सा आया, फिर ये रंज तरस में बदल गया। कौन थीं ये उधेड़ उम्र औरतें? वो बेटों की माएं थीं या अपने मसख हुई ख्वाबों की कैदी, जो अपनी ही औलाद को शीरीन लहजे में दुआएं नवाजने के साथ साथ बेटों के साथ जिंदगी बसर करने वाली जीवन साथी के लिए जहर बनी बैठी थी। उन लम्हात में वो माएं नहीं थीं, वो औरतें थीं जिनकी आंखों से बरसों पहले ख्वाब नोचे गए थे, जिनके जिस्मो जान को नंगे अल्फाज और तल्ख रवैयों की भट्टी में जला दिया गया था। उन औरतों के नाजुक जज्बात और एहसासात को पांव तले रूंदा गया था।
اس معاشرے نے انہیں ذلت و بے بسی کا مشروب قطرہ قطرہ پلایا تھا۔ اب وہاں مائیں کہیں نہیں تھیں، وہاں لہو لہان روحیں اپنے بھسم خوابوں، سنگلاخ رستوں پہ زخمی پنجوں کے بل مسافت طے کرنے والی کچھ مجبوریاں بیٹھی تھیں۔ یادوں میں صرف نارسائیاں تھیں، دامن میں چھید تھے، دل خالی تھے۔ اب بہو کی کھلکھلاتی ہنسی انہیں اپنے آپ پہ گزرے عذاب یاد دلاتی تھی۔ وہ بھی تو کبھی ایسی ہی دلہن بنی تھیں، ان پہ بھی ایسے ہی کوڑے برسے تھے، ایسی ہی لپلپاتی زبانوں سے نکلے الفاظ نے جسم و روح کو نیلا کر دیا تھا۔ کبھی وہ بھی پل پل مرتی تھیں، ایک دو دھاری تلوار تھیں جس پہ تماشا دیکھنے والوں کے سامنے مصنوعی مسکان کے ساتھ چلی تھیں۔ وقت کا پہیہ گھوم چکا تھا، معاشرے کا نظام انہیں نوچ نوچ کے نیم مردہ کر چکا تھا۔ وہ نظام جس میں مرد ایک عورت کو دوسری عورت پہ ظلم کرنے پر مجبور کر دیتا ہے، عورت اس چکی میں پیس کے اپنی ماہیت ہی تبدیل کر بیٹھتی ہے۔ اپنی بقا کے لیے اس نظام پہ ایمان لاتے ہوئے وہ عورت نہیں رہتی، اس نظام کا پرزہ بن جاتی ہے۔ اس کے اندر ایک عورت ہونے کی حساسیت اور دوسری عورت کے دکھ کو پہچاننے کی صلاحیت زندگی کے شروع میں ہی آرزوؤں کی چتا میں جل کے راکھ ہو جاتی ہے۔ وہ تمام عمر اختیار رائے اور اپنی مرضی کو ترستی ادھیڑ عمر کی منزل پہ پہنچ جاتی ہے۔ طاقت کے اس کھیل میں ماں نامی اس عورت کو اختیار ملنا صرف ایک مرد کے ذریعے سے ہی ممکن ہے، اور وہ ہے اس کا بیٹا۔ پدرسری نظام کا مرد بیٹا بن کے ماں پہ ترس کھانے کے ساتھ ساتھ جنت کے لالچ میں وہ سارے اختیار بخشتا ہے جو گزر جانے والے کل میں اس کے باپ نے چھین کے ایک عورت کو عضوۂ معطل بنا دیا تھا۔ مرد بیوی کو اس پلڑے میں ڈالتا ہے جو ہلکا ہو کے کہیں خلا میں جھول رہا ہوتا ہے، اور ماں کو دیوی بنا کے ایک ایسے طاق پہ رکھ دیتا ہے جہاں بیوی کو صبح و شام دیوی کے چرن چھونے کا حکم ہے اور انکار کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی جاتی۔ ایسا کرتے ہوئے وہ بھول جاتا ہے کہ وہ کسی کو زندگی بانٹ رہا ہے اور کسی کو موت۔ زندگی کے سفر میں ساتھ چلنے والی عورت جو محبت کی چاہ میں ساتھ چلنے آئی تھی، اسے ویسی ہی بے جان مورت میں بدل رہا ہے جیسی آج اس کی ماں ہے۔ پدرسی نظام میں پستے پستے عورت ایک زومبی کی صورت اختیار کرتی ہے اور زندگی کی آخری سیڑھی پر کھڑے وقت کی دھول میں اپنا آپ کھوجتی ہے۔ اپنی بے نور آنکھوں سے یہ جان ہی نہیں پاتی کہ ابھی بھی وہ ایک مرد کے ہاتھ میں کھلونا بنی بخشے گئے اختیار کو ایک اپنی ہی جیسی کی زندگی میں زہر گھولنے کی ذمہ دار ہے۔ مرد اس دائرے سے باہر بیٹھا ایک زخموں سے چور چور ڈھلتی عمر کی عورت کو دوسری عورت سے نبرد آزما ہوتے دیکھ کے بالکل اسی سرور کے عالم میں رہتا ہے جب رومن بادشاہ اکھاڑے میں زندگی اور موت کی جنگ لڑتے کھلاڑیوں کو دیکھ کے حظ اٹھایا کرتے تھے، جانتے تھے کہ دونوں کا مقدر اذیت بھری موت ہے۔ اسی سرور کے عالم میں پدرسری نظام کا یہ مرد انگلی اٹھاتا ہے کہ ہم بیچاروں کا نام تو ناحق بدنام ٹھہرا، اصل میں تو عورت ہی عورت کی دشمن ہوتی ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ پسندیدگی کے اظہار کے لیے آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹس بھی ضرور تحریر کریں۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔